अस्सलामुअलैकुम, आदाब अर्ज़ जी डियर लिसनर्स, कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जनाब नावल की नेक्स्ट एपिसोड लेकर हाजिर हूँ। नावल का नाम है मेरा सारा ज़ंग उतार दो। मुसन्निफ़ा हैं अफ़शा आफरीदी और आज आप सुनेंगे इसकी किस्त नंबर 17। पूरे 3 साल बाद आगा जान उसके सामने थे। उनका बारोब वजूद किसी साल खोर्दा दरख्त की मानिंद कमज़ोर नज़र आने लगा था। जिस लम्हे वह कमरे में दाखिल हुए वह भी सोकर उठा था। उनके अक़ब में शहरयार अंसारी थे और साथ में ऐनी। पूरे हफ्ते भर बाद उसने मैमूना और शहरीन को लाहौर इतला करने की इजाज़त दी थी। सभी भाई, ऐनी लपक कर उसकी तरफ बढ़ी थी। उफ़, ये क्या हाल हो गया है आपका भाई। हस्बे तवक्को वो रो पड़ी थी। ज़ावियार ने बेचैनी से इधर उधर नज़र दौड़ाई। शुक्र है आसमां और मेहरान में से इस वक्त कोई भी उसके कमरे में ना था। गालिबन अंसारी फैमिली को आता देखकर वो कहीं बाहर ही रुक गए थे। उसका हाथ ऐनी के सर पर आ रुका। अस्सलामुअलैकुम। पहले वालिद और दादा की तरफ नज़र उठाकर सलाम किया, फिर ऐनी के सर को थपकते हुए वो फीकेपन से मुस्कुरा दिया था। मैं ठीक हूँ ऐनी, प्लीज़ रो मत। तुम्हें पता है ना कि मैं तुम्हारे आंसू बर्दाश्त नहीं कर सकता। हकीकतन उसे ऐनी का रोना तकलीफ़ दे रहा था। बेटा ऐनी, बस करो, देखो तो उसकी तबीयत वैसे ही ठीक नहीं है। ये आगा जान थे। इतनी नरमी और हलावत। उसने चौंक कर उनके चेहरे पर नज़र जमा दी। कैसे हो ज़ावियार, अब कैसा महसूस कर रहे हो। शहरयार अंसारी के लहजे का दम खम और तंज कहीं जा छुपा था जैसे। आगा जान की तरह वो भी किस कदर फ़िक्रमंद थे। आई एम फीलिंग बेटर, उसने आहिस्तगी से कहा। आगा जान उसके बेड पर उसके पास आ बैठे तो उसने ना चाहते हुए भी खुद को उनकी तरफ मतवज्जा किया। ये सब हुआ कैसे? उनके इस्तफसार पर उसने मुख्तसर सारा वाक़या कह सुनाया, ताहम वजह हज़फ कर गया। खुदा का लाख लाख शुक्र है कि उसने तुम्हें अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा। उसका हाथ अपने बूढ़े हाथों में लेते हुए आगा जान मुतशक्कर से बोले तो उनका लम्स महसूस करके वो शशता रह गया। आंसुओं ने उन्हें अपनी बात मुकम्मल नहीं करने दी थी। बहुत पुरानी बात तो नहीं थी। 3 साल पहले का सारा मंजर जैसे उसकी आंखों में जिंदा था और आज वो ही आगा जान और पापा उसके सामने थे। जल्दी से ठीक हो जाओ माई सन, तुम्हारे बगैर तुम्हारा घर बहुत उदास है और तुम्हारा बाप भी। शहरयार अंसारी आंखों में नमी और मोहब्बत लिए आगे बढ़े तो वह अपने मनफी जज्बात और तासुरात को बमुश्किल छुपा सका। इस वक्त जिस्मानी कमज़ोरी उसके दिलो दिमाग पर भी हावी हो चुकी थी। वो घर जहाँ से उसे निकलना पड़ा आज उसे याद कर रहा था। हाँ, जहर आलूद सोचें उसका घेराव करने लगीं तो उसने कसदन आंखें मूंद लीं। आगा जान और शहरयार अंसारी ने देखा उसके चेहरे पर गुजरे दिनों की तल्ख यादें अभी भी गर्द की तरह जमी थीं। बंद आंखों के पीछे छुपी बेजारी को वो दोनों महसूस कर सकते थे। क्या हुआ भाई, बहुत दर्द हो रहा है क्या? ऐनी उसके यूं आंखें मींच लेने पर तरद्दुद से पूछने लगी तो उसने गहरी सांस भरकर आहिस्तगी से आंखें खोल दी। हाँ, यही समझ लो। डॉक्टर्स क्या कहते हैं? कुछ ख़ास नहीं, बस यही कि ज़ख़म भरने में वक्त लगेगा। अब देखें कितना वक्त लगता है। इंशाअल्लाह बहुत जल्द भर जाएंगे ज़ख़म। मुझे पता है कि मेरे भाई का विल पावर बहुत स्ट्रॉन्ग है। ये छोटे मोटे ज़ख़म तो आपका कुछ बिगाड़ ही नहीं सकते, ऐनी ने यकीन से कहा। उसकी तफक्कुर भरी नज़रें बार बार ज़ाविया के ज़ख्मों को छूकर पलट रही थीं और हर बार उसकी मोटी मोटी आंखों में आंसू भरना शुरू हो जाते, जिन्हें वो बदिक्कत मुस्कुराकर पीने की कोशिश कर रही थी। जिस्म पर लगने वाले ज़ख़म तो वाकई भर जाएंगे, मगर जो रूह पर ताज़ियाने पड़े हैं उनका क्या? उसने जलती हुई नज़र शहरयार अंसारी और आगा जान पर डाली। गुजरे दिनों को भूल जाओ बच्चे, ज़िंदगी आगे की तरफ सफ़र करती है। कब तक बीते वक्त को मुट्ठी में जकड़ कर बैठे रहोगे? माजी से बाहर आ जाओ। देखो तो उस बारी ताला ने तुम्हें दोबारा ज़िंदगी दी है, इसे नए सिरे से शुरू करो। अपने बाप की तरफ देखो, यह बूढ़ा हो रहा है, उसे तुम्हारी ज़रूरत है और मुझे भी। आगा जान जैसे इस बार उसकी तैग सिफ्त निगाह बर्दाश्त ना कर सके थे। बेसाख्ता उसकी फराख पेशानी पर अपना ज़ईफ़ हाथ रखते हुए बोले। उनकी गतलाई हुई बूढ़ी आंखों में इल्तिजा तहरीर थी। ऐनी माहौल में दर आती संजीदगी महसूस करके कमरे से बाहर निकल गई। पापा ठीक कह रहे हैं ज़वी, तुम ठीक हो जाओ फिर हम साथ चलेंगे लाहौर। इतना वक्त तुम्हारे बगैर किस तरह गुजरा है तुम नहीं समझ सकते। ये मोहब्बत भरा अंदाज़े तकल्लुम और वो भी शहरयार अंसारी का। ज़ावियार के लबों पर तंजिया मुस्कुराहट उभरी।
वेरी नाइस, बहुत अच्छा सीन क्रिएट कर लेते हैं आप लोग। मैं ख्वामख्वाह आप लोगों की सलाहियतों पर हमेशा शक करता रहा। वो बोला तो उसके लहजे से ही नहीं, आंखों से भी गोया शरारे निकल रहे थे। माथे की रग भूल गई थी। तैश के सबब उसका तनफ़्फ़ुस भी एतदाल पर नहीं रहा था। सावियार, ये क्या तरीका है बात करने का? शहरयार साहब ज़्यादा तहम्मुल का मुजाहरा ना कर सके थे। यकदम गुस्से से बोले तो आगा जान ने उन्हें टोक दिया। 1 मिनट शहरयार, तुम खामोश रहो। कहने दो उसे जो ये कहना चाहता है। सारा गुबार निकलने दो इसका। उनके चेहरे पर पशेमानी दर्ज थी तो आंखों से पछतावा आया था। सावियार का गुस्सा उनके ठंडे लहजे पर कदरे सर्द पड़ने लगा। तुम कहो बेटा, पहले भी तुम्हारी ना सुनकर मैंने तुम्हें खुद से दूर कर दिया था, मगर अब नहीं। तुम ख्वाह यहाँ रहो या लाहौर में, हमारे साथ हमारे घर में रहो। मैं दिल की कदूरतें दूर करना चाहता हूँ। कह दो अपने दादा से जो कुछ तुम्हारे दिल में है। आगा जान जैसे करख्तगी के खोल को चटखाकर बाहर निकल आए थे। जावियार उस काया पलट के लिए तैयार नहीं था, इसलिए चंद सानिया कुछ बोल ही ना सका। कहो बेटा, तुम्हारा हर शिकवा हर शिकायत सुनने और दूर करने के लिए तैयार हूँ। बस तुम अपना दिल साफ कर लो, मैं हर नुकसान की तलाफ़ी कर दूँगा। अपनाइयत और हलावत से कहते वो उसे उन आगा जान से बहुत मुख्तलिफ लगे जिन्हें वो बचपन से जानता आया था, जिनके करख्त खुरदरे और सख्त गिर मिजाज के बायस लोग उनसे दूर रहा करते थे, जिन्होंने गुज़िश्ता साल में जब भी मामा को फ़ोन किया सिर्फ हुक्म ही सुनाए थे। आज वह उसके हुक्म के मुंतज़िर थे, जिन्होंने गुजरी 8 दहाइयाँ सिर्फ दूसरों पर हुकूमत की, दूसरों से अपनी मनवाई थी। मगर जावियार की बात और थी, वो उनके बहुत नज़दीक रहा था, लेकिन ये कुर्बत और मोहब्बत वो गुजरा हादसा कहीं दफन कर आया था। उसने गहरी नज़र उन पर डाली तो उसकी आंखों से छलकती बेएतबारी आगा जान को अपनी निगाह का जाविया बदलने पर मजबूर कर गई। जस्ट लेट इट गो आगा जान, अब कुछ भी कहने सुनने का कोई फ़ायदा नहीं। कुछ नुकसान नाकाबिले तलाफ़ी होते हैं, सिर्फ सही वक्त उनका हर जाना होता है। मगर सद अफसोस कि वो वक्त भी हाथ से निकल चुका है। भला मुर्दे में भी जान डाली जा सकती है? उसका दिल कह रहा था। मुझे किसी से कुछ नहीं कहना, द टाइम इज़ अप, मध्यम आवाज़ में कहकर उसने दरवाजे के पास से गुजरती नर्स को पुकार लिया। सिस्टर, मैं कमरे में घुटन महसूस कर रहा हूँ, क्या मैं कुछ देर के लिए बाहर जा सकता हूँ? उसने उठने की कोशिश करते हुए कहा था। ऑफ कोर्स, मगर इसके लिए आपको हेल्प की ज़रूरत होगी। आप 1 मिनट ठहरिए, मैं मेल नर्स को भेजती हूँ। सिस्टर उसे इंतज़ार करने का कहकर बाहर निकल गई। पैर बिस्तर से उतारते हुए वो बमुश्किल बेड के किनारे बैठ सका। शहरयार और आगा जान ने एक दूसरे को तासुब से देखा और कमरे में पड़े सोफे पर जा बैठे। ज़रा देर बाद एक मेल नर्स के सहारे वो बदिक्कत तमाम बिस्तर से उठ खड़ा हुआ। आज कई दिन बाद पैरों ने ज़मीन को छुआ था। इस दौरान तो सिर्फ मेल नर्स ने उसे थोड़ी बहुत फिजियोथेरेपी कराई थी। आज इतने दिन बाद पैरों पर वज़न डाला तो अंदाज़ा हुआ कि उसके जिस्म में किस कदर दर्द गर्दिश कर रहा है। कमज़ोरी भी काफ़ी थी। तकलीफ़ की शिद्दत के बायस उसने होंठ भींच लिए थे। आगा जान वे साख्ता उठकर उसके पास आए और उसका बायां हाथ थाम लेना चाहा। प्लीज़ आप जहमत ना करें, मैं कुछ देर बाहर अकेले गुजारना चाहता हूँ। बावजूद कोशिश के वो अपने लहजे की खुश्की और बेजारी दबा नहीं सका था। आगा जान का हाथ हवा में ही मौलिक रह गया था। उन्होंने डबडबाई आंखों से उसे कमरे से बाहर जाता देखा और थके थके कदमों से चलते शहरयार अंसारी के पास चले आए। कहा था मैंने कि वो नहीं मानेगा, खुद सर और हट धर्म है वो। बाप हूँ मैं उसका और उसे अच्छी तरह जानता हूँ। अपनी माँ की तरह बड़ी ऊंची नाक है इसकी, कट जाएगा मगर झुकेगा नहीं। शहरयार अंसारी गुस्से से तिल मिला रहे थे। आगा जान ने उन्हें संजीदगी से देखा और जब बोले तो लहजे में रोब और मिजाज शनासी का ज़ौम था। मैं उसके बाप का भी बाप हूँ, कुछ अकल मैं भी रखता हूँ बरखुरदार। दर हकीकत वो अखरोट की तरह है, ऊपर से सख्त और अंदर से नरम। वो मान जाएगा मुझे मालूम है, बस ज़रा प्यार से समझाना होगा। हमारे ख़ानदान का इकलौता वारिस है वो, उस पर ज़्यादा सख्ती अच्छी नहीं। परवरदिगार का लाख लाख एहसान है, उसने उसे नई ज़िंदगी बख्शी है। हमें फ़िलहाल इसरार से परहेज़ करना चाहिए। वो कुछ सोचते हुए कह रहे थे। लहजा गहरा था, फिर कदरे तवक्कुफ़ के बाद बेटे की तरफ तेज़ नज़रों से देखा। तुम बात बात में उसकी माँ का जिक्र मत निकाला करो, ये तो उसे भड़काने वाली बात है। दूध देने वाली गाय की 2 लातें भी सही जाती हैं। इस वक्त सिर्फ आसमा ही है जो जावियर को समझा सकती है, उसे शहरीन से शादी पर आमादा कर सकती है। इसलिए तुम खुद को इस मामले से दूर कर लो, यही बेहतर है। बाकी मैं खुद देख लूँगा। सख्त लहजे मगर मध्यम आवाज़ में उन्होंने बेटे को तलकीन की थी।
शहरयार अंसारी चिल्लाकर उठ खड़े हुए और दरवाजे की तरफ कदम बढ़ाए थे कि अंदर आती आसमां उस्मान को देखकर लम्हे भर के लिए ठिठके। न जाने कितने साल बाद एक दूसरे का सामना हुआ था। आसमां बेइख्तियार दरवाजे की चौखट थाम गई। शाम ढलने को थी। डूबते सूरज की सुर्खी उफक पर बादलों की चादर के पीछे से भी दिखाई दे रही थी। गालिबन मगरिब का वक्त हो रहा था। आसमान पर हल्की हल्की बदलियां छाई हुई थीं, सो हवा में दिलफरेब ठंडक मौजूद थी। लाल ईंटों से बनी अस्पताल की इमारत के परली जानिब बनाई मसनूई झील के किनारे बैठे उसका जहन कहीं दूर परवास में मसरूफ था। बेंच की बैग से टेक लगाए आंखें मूंदे वो गुजरे दिनों में रूनुमा होने वाले हादसे और वाक़यात को असरनो जहन में तरतीब दे रहा था कि करीब आती इटर्निटी की खुशबू ने तवज्जो का इर्तिकाज़ तोड़ दिया। बिना आंखें खोले भी उसे पता चल गया था कि शहरीन आई है। उफ, किस कदर पुरसकून जगह है ना ये। अपने पहलों में आकर बैठती शहरीन की आवाज़ उसे बिलाखिर माजी करीब से हाल में ले आई। सुकून का ताल्लुक जगह से नहीं, दिल से होता है। आंखें खोलते हुए वो बिला इरादा कह गया था। शहरीन ने बगौर उसे देखा। क्या मैं पूछ सकती हूँ कि इस नुसरी शायरी की आमद तुम पर अचानक ही हुई है या फिर ये मेरे आने का एजाज़ है? खुशगवार अंदाज, फ्रेश चेहरा, जाजिब नज़र सरापा। ज़ावियर ने रुख मोड़कर उसे देखा। आंखों में शौखी लिए वो उसकी तरफ मतवज्जा थी। फुप्पो कैसी हैं? आज आई नहीं? खिलाफ आदत उसने इस्तफसार किया था। शहरीन से रहा ना गया। सहे नसीब, बड़ी बात है भाई आपकी फुप्पो की कि मिस्टर ज़ावियर अंसारी उन्हें याद कर रहे हैं। एक अदा से आंखें पटपटाते हुए वो बोली तो ज़ावियर ने बेजारी से मुंह फेर लिया। तुम यहाँ मेरा सर खाने आई हो क्या? ऑफ कोर्स नॉट, तुम्हारे लिए खाना लाई थी। तुम्हें कमरे में ना पाया तो ढूंढती हुई यहाँ आ गई। आपके शराफत के जामे में लौटते हुए जवाब दिया था उसने। वैसे ये शहरयार मामू और आगा जान कहाँ हैं? मुलाकात हुई उनसे क्या? एक तो जाहिल आरफाना था जिससे सवाल किया गया था। ज़ावियर ने गर्दन मोड़कर उसे तपी हुई नज़रों से देखा, जो मासूमियत के सारे रिकॉर्ड तोड़ती उसकी तरफ मतवज्जा थी। ज़ावियर का हाथ अगर प्लास्टर में कैद ना होता तो शायद वो दोनों हाथों से उसका गला दबा देता। आग लगाकर तमाशा देखने आई हो? यकदम वो गुस्से की लपेट में आया था। कमाल है, तुम तो ऐसे चिराग पा हो रहे हो जैसे सारा कसूर मेरा है। एक्सीडेंट तुमने किया, ट्रक से तुम टकराए, बेहोश होकर लीटरों खून बहाकर जख्मी होकर हॉस्पिटलाइज्ड तुम हुए और गुस्सा मुझ पर ऐसे निकाल रहे हो जिससे गलती सारी मेरी है। अरे मैं ना करती तब भी ममा ने आगा जान और मामू को इन्फॉर्म कर देना था। तुम्हें क्या लगता है ये कोई मामूली हादसा था? अरे स्टूपिड, अगर उस मौला जट ने तुम्हें ना बचाया होता तो आज लेट अंसारी के नाम का कुतबा बनने दे रहे होते हम। जवाबन वो भी पूरी की पूरी उसकी तरफ रुख करके बैठते हुए गोया लड़ने पर आमादा हो गई थी। ज़ावियर को ये शहरीन उस शहरीन मिर्ज़ा से बहुत मुख्तलिफ लगी जो आईसीयू में उसे अपने सामने जख्मी पाकर कैसे टूट कर रोई थी। एनीवे, ये बताओ कैसा फील कर रहे हो? कुछ था उसकी तंजिया नज़र में। शहरीन के लबों को सादा सी मुस्कुराहट ने छुआ था। तुम्हारे आने से पहले बहुत अच्छा फील कर रहा था, जला भुना जवाब आया। यकीनन वो चिढ़ गया था। जवाबन वो खिलखिलाकर हंस पड़ी। तो गोया धीरे धीरे सेहतमंद हो रहे हो, जभी तो तुम्हारे अंदर का जंगली बिल्ला फिर से पंजे निकालने लगा है। शौकी से कहती वो बेंच से उठ खड़ी हुई, फिर उसकी तरफ हाथ बढ़ाया। आओ अंदर चलें। ज़ावियर ने भवें उचकाकर एक तल्ख नज़र उस पर डाली। मुझे किसी के सहारे की ज़रूरत नहीं। हाँ, मगर दूसरे तुम्हारे सहारे के ज़रूर मुंतज़िर हैं। शहरीन ने बढ़ाया वह हाथ आहिस्तगी से पीछे हटाते हुए कहा था। ज़ावियर की पेशानी पर शिकनों का जाल सा बन गया। वो बमुश्किल उठकर सामने रखी व्हील चेयर पर बैठ सका। मतलब? तुर्श लहजा इस्तफहामिया था। मतलब ये माय डियर फ्रेंड कि पहले मैं समझती थी तुम सिर्फ अपने ख़ानदान के ही नूरे नज़र हो, मगर अब जाके पता लगा कि तुमने तो अपने सोशल वर्क से न जाने कितनों को अपना गर्विता बना लिया है। क्या बात है भाई आपकी। आई एम रियली प्राउड ऑफ यू। ज़ावियर ने आहिस्ता आहिस्ता व्हील चेयर आगे बढ़ाई तो वो भी साथ चलने लगी। अंदाज तौसीफ़ी था। तुमसे ये सब किसने कहा? उसी मौला जट ने जो हम सबका मोहसिन है। शोल्डर बैग से च्युइंगम निकालकर रैपर खोलती शहरीन का लाउबालीपन हमेशा की तरह था। अब वो उसकी व्हील चेयर को धकेलने लगी थी जो एक हाथ से चलाई नहीं जा रही थी उससे। मौला बख्श नाम है उसका, उसने तसीह की। व्हाट एवर। शाह ने उचकाकर च्युइंगम मुंह में डाली। वो दोनों साथ साथ चलते अब अस्पताल की अंदरूनी इमारत के करीब पहुंच चुके थे। तकलीफ़ के भाई ज़ावियर काफ़ी कमज़ोरी महसूस कर रहा था। वैसे तुम किसी एनजीओ के लिए काम करते हो या तुमने अपनी कोई ऑर्गेनाइजेशन बना रखी है? हम तो तुम्हारे दोस्त हैं, हमें तो बता दो।
प्राइवेट रूम्स की तरफ आते हुए वो बेतकल्लुफ़ी से कह रही थी। ज़ाविया ने बेजारी से इधर उधर देखा। वो कमरे में दाखिल हुए तो वहाँ कोई और मौजूद नहीं था, गोया वो अकेली आई थी। तुम अकेली हो आज, खोला नहीं आई तुम्हारे साथ? जवाब देने की बजाय उल्टा इस्तफसार करते हुए उसने गोया उसके सवाल को नज़रअंदाज किया और बिस्तर पर लेट गया। ज़रा सी देर में ही बहुत थकन होने लगी थी उसे। हाँ, अकेली आई हूँ। उचक कर बेड पर उसके पैरों के पास बैठते हुए वो संजीदगी से बोली थी। ज़ावियर को खतरे का सायरन सुनाई दिया। इनफैक्ट तुमसे ढेर सारी बातें करने का दिल चाह रहा था। तुम्हें तो मालूम है कितना कम बोलती हूँ मैं। ऑल द टाइम एक साइलेंस रहता है मेरे गिर्द। सोचा आज इस साइलेंस को तोड़ूं और तुमसे कुछ गल्ला शल्ला ही कर लूं। तुम्हारा दिल भी बहल जाएगा। मेरे दिल की फ़िक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं। बिस्तर पर फसकड़ा मारकर बैठी वो बेफिक्री से बोले जा रही थी। जवाबन उसने खुश्क लहजे में टोका, हाउ मीन यू आर ज़वी। मैं यहाँ अजी भाई के इन लॉज की इतनी शानदार सी पार्टी छोड़कर इस सड़े भुसे हॉस्पिटल में तुम जैसे ड्राई और फजूल इंसान को मिलने आई हूँ, और तुम मुझे ये कह रहे हो। उसकी शोख आंखों में गुस्से की सुर्खी उतरने लगी थी। मलामती नज़रों से उसे घूरा। देखो शहरी, आई एम नॉट फीलिंग वेल। तुम मेरा सर मत खाओ और जाओ यहाँ से। उसने बेमुरवती से कहते हुए कंबल पैरों पर डाला तो वो खफकी से उसे देखने लगी। फिर कंधे झटक कर खुद को रिलैक्स किया। ओके, चली जाऊंगी, बस एक सवाल का जवाब दे दो। आई प्रॉमिस। फ़ौरन चली जाऊंगी यहाँ से। उसके तेवर देख कर वो नरमी पर उतर आई थी। ज़ाविया ने ठिठक कर उसकी जानिब निगाह उठाई। क्योंकि आगा जान और शहरियार साहब जा चुके थे, मगर उसके जहन पर बोझ सा था। मूड सख्त ख़राब था। क्या पूछना है, जल्दी बोलो। बज़ाहिर बेजारी और कोफ्त से कहता वो दिल ही दिल में ज़रूर बेचैन हुआ था। शहरीन ने उसे टटोलती नज़रों से देखा तो झंझलाहट ने उसका घेराव करने में ज़रा देर ना की। अब बक भी चुको, क्या कहना है तुम्हें? उफ़, टेक इट ईजी ज़वी। क्या कान के पर्दे फाड़ोगे? कानों पे हाथ रखकर वो नागवारी से बोली तो वो खश्म की नज़रें उसके चेहरे पर जमा कर बैठ गया, जिसका उधर कतन असर ना था। वो फिर से मुस्कुरा दी थी। मुझे बस इतना पूछना है कि तुम दुर्रे मखनून के लिए कब हाँ करने वाले हो? सवाल, और वो भी दुर्रे मखनून के बारे में, जिसे भुलाने की उसकी हर कोशिश रायका जा रही थी। चंद सानिये के लिए उसकी ज़ुबान गोया तालू से जा लगी। ये नाम नहीं चाबक था जो उसके वजूद पर, एहसास पर दिन रात ज़र्ब लगा रहा था, कोड़े की तरह बरस रहा था। मामी ने बताया इस बारे में, बल्कि उन्होंने तो मुझे ये भी बताया कि तुमने दुर्रे मखनून से डेट की फरमाइश भी की थी। और क्या इत्तेफाक है कि दुर्रे मखनून ज़ारा भाभी की कज़न है और आजकल उनके पेरेंट्स के साथ यहीं रहती है, कराची में, शिराजी विलास में। शरारत से आंखें घुमाती शहरीन किस मज़े से कह रही थी। दुर्रे मखनून और ज़ारा भाभी की कज़न, कैसा भयानक इंकशाफ था ये। माई गॉड, उसने बेइख्तियार उंगली से पेशानी को मसला। तुम्हें पता है कल मैं उधर ही जा रही हूँ। ज़ारा भाभी ने बहुत खलूस से बुलाया है मुझे। उफ़, कितनी एक्साइटेड हो रही हूँ मैं। एनी भी आई हुई है, मैंने सोचा उसे भी साथ ले जाती हूँ। दुर्रे मखनून को देख कर तो खुशी से दीवानी हो जाएगी वो, और फिर हम उसे तुम्हारे नाम से खूब छेड़ेंगे। वो तो पूरा प्रोग्राम बनाए बैठी थी। ज़ावियर का मीटर घूम गया। यकदम दहाड़ा था वो। खबरदार जो तुमने किसी से भी कुछ कहा। दफतन आगे बढ़कर उसने अपने बाएं हाथ से उसका कंधा दबोच कर उसे झंझोड़ा। शहरीन का चेहरा यकलख्त सफ़ेद पड़ गया। सुना तुमने? शदीद गैज़ो गज़ब से उसका चेहरा सुर्ख हो गया था। शहरीन को अपने बाजू में उसकी आहनी उंगलियां खुपती हुई महसूस हुई। हकीकतन वो उसके इस तरह फट पड़ने पर सहम गई थी। सभी, तुम इतना गुस्सा किस लिए? अटक अटक कर कुछ कहना चाहा, मगर उसके दुरुस्त रवैये के बायस जुमला मुकम्मल ना कर सकी। शट अप, मैंने पहले भी कहा था मेरे मामलात से खुद को दूर रखो। ये मेरी ज़िंदगी है, इसके बारे में सिर्फ मैं फ़ैसला करूँगा, कोई और नहीं। समझ आई तुम्हें? झटके से उसका बाजू छोड़ते हुए वो बुरी तरह गरज रहा था। शहरीन को उसकी वहशत ज़हनी खिलजान में मुब्तला करने लगी। एक हाथ से अपना बाजू सहलाते हुए उसने अपनी आंखों की सतह को गीला होता महसूस किया। वो बिदक कर बिस्तर से उतरी थी। तुम निहायत जंगली और बेहिस इंसान हो। पहले तो वो सदमे की कैफियत में उसे देखती रही, फिर रफ्ता रफ्ता उसे गुस्सा आने लगा। मेरे बारे में तबसरा करने की ज़रूरत नहीं, मुझे पता है क्या हूँ और कैसा हूँ। उसके लहजे की दुरुस्तगी में यकदम तासुफ घुला था, जिस पर काबू पाते पाते वो फिर से गरजा। सो प्लीज़ डोंट वेस्ट माई टाइम एंड गेट लॉस्ट। दरवाजे की तरफ इशारा करके साफ कमरे से निकलने को कहा तो शहरीन के दिल पर जैसे सख्त ज़र्ब पड़ी। उसका चेहरा लम्हा भर के लिए जैसे तारीक पड़ गया था। चंद सानिया उसे दुख और तहय्युर से देखती वो यकदम एड़ी के बल पर मुड़ी
اور تیز قدموں سے دروازے کی طرف بڑھی۔ زاویہ انصاری کے نام کے ساتھ کسی در مکنون کا نام کبھی نہیں جڑے گا۔ یہ میرا آخری فیصلہ ہے، سو بی کیئرفل۔ اگر کسی کی تمہارے رویے سے امید بندھی تو اس کا ذمہ دار میں قطعاً نہیں۔ مائنڈ اٹ، ناؤ گیٹ لاسٹ۔ دروازے تک پہنچتے پہنچتے اس کی تپتی سلاخوں ایسی آواز شہرین کی سماعت کو داغ گئی تھی، اس نے صاف صاف جتا دیا تھا۔ ایک جھٹکے سے باہر نکل کر وہ دروازہ بند کر گئی۔ اف! یکدم اسے سینے میں ٹیسیں اٹھتی محسوس ہوئی تھی۔ شدید نکاہت اور آزردگی نے اسے اپنے حصار میں لیا تو اس نے آنکھیں بند کر لیں اور سر تکیے پر دھر دیا۔ وہ جانتا تھا ذرا دیر میں آسماں اور نازیہ آنے والی ہوں گی۔ ان کے آنے سے پہلے پہلے اسے خود کو کمپوز کرنا تھا۔ شہرین جس موڈ میں یہاں سے گئی تھی اس کا ملال بھی ہو رہا تھا، مگر وہ کیا کرتا؟ اسے روکنے کا اس کے علاوہ اور کوئی طریقہ اس کے ذہن میں نہیں آ سکا تھا۔ یوں بھی غصہ اس کی سوچنے کی تمام صلاحیتوں کو جذب کر لیتا تھا۔ صبح صبح آسٹریلیا سے آنے والے فون نے دادی اور اکرما کے ساتھ ساتھ بقیہ لوگوں کو بھی خاصا مایوس کیا۔ عبید اور ان کی فیملی ردا کی شادی پر نہیں آ رہی تھی۔ کم آن دادی، آپ کو پتہ ہے نا کہ عبید بھائی ورکاہولک ہیں۔ اب دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے، وہ اپنا نیا ملنے والا پروجیکٹ کبھی ڈراپ نہیں کریں گے۔ اکرما نے دل گرفتہ بیٹھی دادی کو نرمی سے سمجھایا۔ ارے یہ اس گھر کی دوسری شادی ہے جس میں وہ شرکت نہیں کر رہا۔ غضب خدا کا کام کیا خاندان سے بڑھ کر ہو گیا ہے؟ دادی کا رنج کسی طرح کم نہیں ہو رہا تھا۔ ویسے دادی ایک بات بتائیے، آپ کو عبید بھائی کے نہ آنے کا دکھ زیادہ ہے یا ان کے لیے جو کپڑے بنوائے تھے ان کے بیکار جانے کا افسوس ہو رہا ہے آپ کو؟ سیف پاس بیٹھا PSP کھیل رہا تھا، مسکرا کر شرارت سے بولا تو دادی کے چہرے پر رنج پھیل گیا۔ ارے بیٹا، چراغے سحر ہیں ہم، اب بجھے کہ تب۔ خواہش تھی کہ عبید اور اس کے بچوں کو دیکھ لیتی ایک بار اور۔ پلیز دادی، آپ ایسی باتیں مت کیا کریں۔ یکدم آگے بڑھ کر اس نے ان کے گلے میں باہیں ڈال دی تھیں۔ یہ کتنا بڑا فاؤل ہے کہ سب کی شادیوں میں تو آپ نے شرکت کر لی، اور اب جب کہ اکرما بھائی کا نمبر آنے والا ہے آپ جانے کی باتیں کر رہی ہیں۔ شوخی سے کہتا سیف انہیں بے اختیار مسکرانے پر مجبور کر گیا۔ اکرما نے اسے مسکراتی نظروں سے دیکھا تھا۔ ارے میری جان، میں کون سا خوشی سے جانے کی بات کر رہی ہوں، ابھی تو اس گھر میں اکرما کے بچے کھیلتے دیکھنے کا ارمان ہے دل میں، اور پھر تمہارے سر پر بھی صحرا سجانا ہے۔ سیف کے بالوں میں ہاتھ پھیرتی دادی بمشکل اپنی اداسی چھپا سکی۔ ارادہ کچھ برا نہیں دادی۔ وہ ہنس پڑا تھا، پھر قریب کھسک کر رازداری سے بولا، آپ ردا باجی کی شادی میں خود ہی کوئی لڑکی پسند کر ڈالیے۔ اکرما بھائی تو کسی کام کے نہیں، ان کے چکر میں رہی نا تو اگلے چند سالوں میں کسی خاتون کا ہی رشتہ مل سکے گا انہیں۔ تو گویا اپنی فائل اوپر لانے کی اتنی جلدی ہے؟ اکرما نے اچانک اس کا کان پکڑ کر کھینچا تو وہ بلبلاتا رہ گیا۔ اف اکرما بھائی، میں تو آپ کے مطلب کی ہی بات کر رہا تھا، واللہ یقین کریں۔ پتہ ہے مجھے، چلو بھاگو یہاں سے، اس نے چٹکی بجا کر کہا تو وہ کان چھڑا کر ڈھٹائی سے ہنستا دروازے کی طرف چل دیا۔ تاہم باہر نکلنے سے پہلے مڑ کر یہ ضرور کہا، یاد رکھیے گا دادی جو میں نے کہا ہے آپ سے، اور اگر میری مدد کی ضرورت پڑے تو ضرور بتائیے گا۔ ایک دو اچھی خواتین ہیں میری نظر میں بھی۔ تم جاتے ہو یا میں کچھ تواضع کروں تمہاری؟ اکرما نے مصنوعی غصے سے اسے گھورا تو وہ چہرے پر مسکینیت طاری کرتا چھپاک سے کمرے سے نکل گیا۔ اکرما نے دیکھا ان دونوں کی نوک جھونک سے محظوظ ہونے کے باوجود دادی کی افسردگی چھپائے نہیں چھپ رہی تھی۔ کم آن دادی، اتنا سٹریس کیوں لے رہی ہیں آپ؟ بھائی نے کہا تو ہے کہ وہ اگلے ماہ آ جائیں گے، انشاءاللہ سب ٹھیک رہے گا۔ آپ ہی تو کہتی ہیں کہ ہر کام میں اللہ کی کوئی نہ کوئی مصلحت ہوتی ہے، تو پھر اب اتنی اداسی کیوں؟ ان کا ہاتھ ہاتھوں میں لیتے ہوئے اس نے ہمیشہ کی طرح محبت اور نرمی سے کہا تو وہ اس کا چہرہ دیکھ کر خود کو سنبھالنے لگی۔ اس کی باتیں دل کو لگی تھیں، تاہم ہلکا سا ملال پھر بھی تھا۔ ٹھیک کہتے ہو بیٹا، چلو اللہ کی مرضی، اللہ جب لائے خیریت سے لائے میرے بچے کو۔ دھیمی سی مسکراہٹ لبوں پر سجائی۔ دیٹس لائک مائی دادی۔ چلیں اب خوش ہو جائیں اور نیچے چلیں، چچی جان نے بلایا ہے آپ کو، غالباً ردا کے ان لاز میں سے کوئی آ رہا ہے آج۔ انہیں مسکراتا دیکھ کر اس نے سائرہ بیگم کا پیغام دیا اور ہاتھ پکڑ کر احترام سے اٹھایا۔ ارے ہاں، آج تو آصف میاں کی پھوپھی آ رہی ہیں، اصل میں وہ لوگ نکاح 3 دن پہلے کرنا چاہ رہے ہیں، اس سلسلے میں بات کرنی ہے ان کو۔ اٹھتے ہوئے انہوں نے بتایا تو وہ سر ہلا کر اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ شیرازی ولاز میں کسی کو بھی اس بات پر اعتراض نہیں تھا، تاہم سائرہ بیگم شادی والے دن سے 3 روز پہلے کیے جانے والے نکاح کے اس نئے شاخ آنے پر کوئی خاص راضی نہیں تھی۔ مظفر صاحب اور دادی کے سمجھانے پر کہ خوامخواہ کی بدمزگی کرنے سے کیا فائدہ،
نکاح تو اول و آخر ہونا ہی ہے نا۔ وہ بد دلی سے راضی ہو گئی تھی۔ ادھر درِ مکنون نے جب سے خولا کے لیے دادی کا انکار سنا تھا بڑی خاموش تھی۔ اس وقت بھی جب دادی سیڑھیاں اتر گئی تھیں، اوپر آتے ہوئے اس نے لاؤنج میں موبائل پر بات کرتے اکرما کو دیکھا تو لمحہ بھر کے لیے رک سی گئی۔ کتنی اچھی جوڑی بنتی خولا آپی کی ان کے ساتھ۔ پتہ نہیں کیوں انکار کر دیا انہوں نے۔ شاید کوئی بہت ہی خاص قسم کی لڑکی چاہیے ہے انہیں۔ خود بھی تو کتنے شاندار اور نفیس ہے۔ اللہ کرے انہیں ان کے مطلب کی شریک حیات مل جائے۔ دل ہی دل میں سوچتی وہ دادی کے کمرے کی طرف بڑھی تھی۔ اکرما کی نظر اس پر پڑی تو ہمیشہ کی طرح معمول کی دوستانہ سی مسکراہٹ اس کے لبوں پر در آئی۔ کتنی شفاف مسکراہٹ ہے ان کی۔ ٹھیک کہتے ہیں بزرگ کہ جن لوگوں کے دل صاف ہوتے ہیں ان کی باطنی پاکیزگی ان کے ظاہر میں بھی جھلکنے لگتی ہے۔ سوچوں پر کسی کا پہرا نہیں تھا، یہ بے لگام تھیں۔ وہ یوں ہی سوچتے سوچتے آگے بڑھ گئی تھی۔ اف بس بھی کرو آسماں، آخر کتنا سوچو گی تم؟ کیوں اس قدر سر پر سوار کر رکھا ہے تم نے انصاری انکل کے فرمانے شاہی کو؟ حد ہے۔ نازیہ گرم گرم کافی بنا کر لائیں تو آسماں بیگم کو ہنوز سوچوں میں غلطاں پایا۔ ان کی ناگواری کا تاثر دیتی آواز آسماں بیگم کو حال میں کھینچ لائی۔ بہن کو دیکھ کر سوگوار سی مسکراہٹ ان کے لبوں کو چھو گئی۔ ارے نہیں، میں تو بس یوں ہی کچھ اور۔ اچھا بس پلیز اب مجھ سے جھوٹ مت بولنا۔ یکدم بہن کو ٹوکا اور کوفت بھرے انداز میں ان کے ساتھ ہی کاؤچ پر بیٹھتی نازیہ بیگم کی آنکھیں ان کے لیے متردد تھیں۔ آسماں بیگم چھینپ کر رہ گئیں۔ مجھے اچھی طرح پتہ ہے کہ تم کیا سوچ رہی ہو، کس بات کی فکر ستا رہی ہے تمہیں۔ یہی نا کہ اب تم زاویار کو کس طرح راضی کرو گی شہرین کے لیے۔ انکل نے خوب چال چلی ہے۔ جب حکم سے کام نہ چلا تو اب وہ منت سماجت پر اتر آئے ہیں۔ مگر تم فکر مت کرو، میں سب ٹھیک کر لوں گی۔ نازیہ آج سخت کبیدہ خاطر ہو رہی تھی۔ زاویار کے ایکسیڈنٹ نے تو یوں بھی آسماں بیگم کو نڈھال کر رکھا تھا۔ اس پر مستزاد یہ نیا شاخسانہ۔ دیکھنا کیسے راضی کرتی ہوں زوی کو درِ مکنون کے لیے۔ آسماں کے سوالیہ انداز پر انہوں نے مصمم ارادہ ظاہر کیا۔ کیا فائدہ ناز، میں نے تمہیں بتایا تو ہے کہ زوی نے کیا کہا تھا شہرین سے۔ وہ درِ مکنون کے لیے راضی نہیں اور اس کی وجہ بھی بتا چکا ہے وہ۔ راضی تو وہ شہرین کے لیے بھی نہیں ہے آسماں، تو پھر جب اسے کنونس کرنا ہی ٹھہرا تو درِ مکنون کے لیے کیوں نہیں؟ درِ مکنون کی بات اور ہے۔ زوی ٹھیک کہتا ہے، وہ کم عمر ہے اور اتنی میچور نہیں جتنی کہ زوی اپنی وائف کو دیکھنا چاہتا ہے، جبکہ شہرین اس کی ہم عمر ہے، پھر بچپن کا ساتھ ہے ان کا۔ وہ زوی کے مزاج کو سمجھتی ہے اور جھیل بھی سکتی ہے۔ گہری سانس خارج کرتے ہوئے انہوں نے گویا بیٹے کے فیصلے کو ٹھونک بچا کر ان کے سامنے رکھا تو نازیہ بیگم اختلاف نہ کر سکیں۔ تم دیکھنا کل پھر سے آئے گی وہ اس کو وزٹ کرنے۔ حالانکہ زوی نے بہت روڈ بیہیو کیا تھا اس کے ساتھ، وہ سچائی سے کہہ رہی تھی۔ یوں بھی جب سے زاویار کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا وہ بہت حساس ہو رہی تھی اس کے معاملے میں۔ درِ مکنون کو بہو بنانے کی بڑی چاہ تھی انہیں پچھلے دنوں، مگر آج جب زوی نے دھیمی آواز میں اپنا مطمع نظر ان کے گوش گزار کیا تو وہ خاموش ہو رہیں۔ ان کا بیٹا موت کے منہ سے واپس آیا تھا، اس کی ہر خواہش زر آنکھوں پر تھی۔ ہاں یہ تو خیر سچ ہے، شہرین کی ٹولرنس غضب کی ہے، نازیہ مسکرا کر بولی تھی۔ پھر کچھ خیال آنے پر آسماں بیگم کو سوچتی ہوئی نظروں سے دیکھنے لگی۔ کیا ہوا، تم کیا سوچنے لگی ہو؟ یہی کہ درِ مکنون تمہیں کتنی اچھی لگی تھی، مومنہ اور میری بھی پسند ہے وہ تو کیا؟ کھل کے بات کرو ناز۔ آسماں بیگم کچھ نہیں سمجھی تھی۔ میرا کوئی بیٹا ہوتا تو میں اسے ضرور بہو بناتی آسماں، مگر تمہیں تو اللہ نے 2 بیٹے دیے ہیں۔ اپنے مہران کے بارے میں کیا خیال ہے تمہارا؟ نازیہ جوش سے بولیں تو لمحے بھر کے لیے آسماں بیگم کی آنکھوں میں پسند کی چمک لہرائی، جو گہرائی میں سوچنے پر معدوم بھی ہو گئی۔ بات تو تمہاری بہت اچھی ہے ناز، مگر ایک بیٹے کے لیے انکار کر کے کیسے دوسرے بیٹے کی بات چلاؤں؟ سوچو ذرا، زوی نے اس سے باقاعدہ ملنے کے بعد انکار کیا ہے، وہ بھی لڑکی ہے، کوئی کھلونا تو نہیں کہ ایک بچے نے اٹھا کر پھینک دیا تو میں اسے دوسرے بچے کے ہاتھ میں تھما دوں۔ وہ ماں کا دل رکھتی تھیں، تردد سے بولیں۔ مسز شیرازی تو خیر خالہ ہیں، وہ اس ذمہ داری سے بری ذمہ ہونے کے لیے شاید زیادہ بودر بھی نہ کرے، مگر درِ مکنون اس سے کیسے نظریں ملا سکیں گے ہم؟ ان کی سوچ انسانیت اور درد مندی سے بھرپور تھی۔ نازیہ پرسوچ انداز میں سر ہلاتے ہوئے متفق ہونے کا عندیہ دے گئی، اور یوں درِ مکنون کو بہو بنانے کی خواہش گہری سانس سمیت ان کے سینے سے خارج ہو گئی۔ خبردار جو تم زاویار سے ملنے ہاسپٹل گئی، حد ہو گئی ہے۔ کچھ عزت نفس نام کی چیز بھی ہے تمہارے اندر کے نہیں؟ خولا نے درستی سے خوبصورت سا ایوننگ ڈریس شہرین کے ہاتھ سے چھینتے ہوئے غصے سے آنکھیں نکالی تھی۔ کیا کر رہی ہو خولا؟
शहरीन ने बेबसी से उसे देखा था। तुम्हें अकल का रास्ता दिखा रही हूँ। वो साहिब बहादुर तुम्हारी शानदार बेइज्जती करके किस सुकून से बैठे हैं और तुम उससे मिलने जा रही हो, उसने गैरत दिलाने वाले लहजे में कहा तो शहरीन मुस्कुरा दी। कम ऑन यार, वो बीमार है, उसकी अयादत फ़र्ज़ है हम पर। बहुत खूब, तो गोया सारी इखलाकियात तुम्हारे ज़िम्मे है और उसका कोई फ़र्ज़ नहीं? खोला ने चमक कर सवाल किया था। बात ठीक थी, शहरीन लाजवाब सी हो गई। मगर उसकी तबीयत ख़राब है खोला। उसकी तबीयत नहीं, दिमाग ख़राब है, और उसे ख़राब करने में सबसे बड़ा हाथ तुम्हारा है। दो कौड़ी का मिजाज करके रख दिया है उसका। खोला बहुत भिन्ना रही थी। तुम बिला वजह इतना फील कर रही हो खोला, हालांकि तुम भी जानती हो उसका मिजाज शुरू से ही ऐसा है। उसका अंदाज मुदाफ़ियाना था। इसे मिजाज नहीं, बदमिजाजी कहते हैं। मौसूफ की बदमिजाजी रोज़े अव्वल से ऐसी है, खोला ने दांत पीसते हुए कहा। वो ही तो मैं कह रही हूँ, हम सबको मालूम है कि ज़वी ऐसा ही है, तो फिर उसके रवैये को दिल पे क्या लेना। यूँ भी आजकल उसे हम सबकी बहुत ज़रूरत है। वीकनेस की वजह से वो थोड़ा शॉर्ट टेम्पर्ड हो रहा है, ठीक हो जाएगा कुछ दिनों में। खोला के हाथ से अपना ड्रेस नरमी से लेते हुए वो बड़े सुकून से कह रही थी। खोला ने लब भींचकर उस छोटी सी लड़की को देखा जिसका दिल और ज़र्फ किस कदर बड़ा था। फिर तंज से बोली, हो गया वो ठीक, करेला भी कभी केले की तरह मीठा हुआ है। बड़ी गलत फहमियाँ हैं तुम्हें। उसने नखुवत से सर झटका था। शहरीन ने शरारत भरी मुस्कुराहट समेत उसे देखा तो वो चिढ़ सी गई। अच्छा, अब ये बतीसी अंदर करो, सख्त जहर लग रही है इस वक्त मुझे। सामने पड़ा दुपट्टा गोला बनाकर उसकी तरफ उछालते हुए खोला नाराज़गी से बोली तो शहरीन हंसी दबाकर ड्रेसिंग रूम में घुस गई। कपड़े चेंज करके बाहर निकली तो खोला मोबाइल बंद करके बैग में रख रही थी। किसका फ़ोन था? भाभी थी, बुला रही हैं? हाँ, तो चलो मैं ड्रॉप कर देती हूँ तुम्हें। नहीं, अकरमा को भेजा है उन्होंने मुझे पिक करने के लिए, ड्रॉप करने की ऑफ़र के जवाब में उसने कहा तो शहरीन ने कदरे गौर से उसे देखा। इनफैक्ट वो यहाँ किसी काम से आ रहे थे तो भाभी ने कह दिया उनसे, ख़ास मेरे लिए नहीं आ रहे। शाह ने झटकते हुए उसने बेसाख्ता वजाहत दी तो शहरीन के तासुरात यकदम संजीदा हो गए थे। खोला, मैं, तुम और ज़वी, हम हमेशा से अच्छे दोस्त रहे हैं ना। हर तरह की बात, राज, दुख, दर्द, खुशियाँ सब शेयर करते आए हैं हमेशा से, है ना? मुतरद्दद लहजा सवालिया था। खोला ने बेचैनी सी महसूस की थी मगर जाहिर नहीं किया। ऑफ कोर्स शहरी, इसमें पूछने वाली क्या बात है? एतमाद से सर उठाकर जवाब दिया तो शहरीन की खोजती नज़रें खुद पर गड़ी महसूस की। तो फिर अब ऐसा क्या हो गया है कि तुम और ज़वी अपनी फीलिंग्स मुझसे छुपाने लगे हो? उसने मुझ पर जोर देते हुए कहा। क्या मतलब? वो अटक सी गई। मतलब ये कि तुमने अकरमा शिराजी को ड्रॉप करके तारिक भैया के लिए कैसे हामी भर ली, जबकि मैंने तुम्हें इस इशू पर बहुत क्लियर देखा था। तुम ना भी कहती मैं तुम्हारी पसंदीदगी महसूस कर चुकी थी खोला। फिर अचानक तुमने भैया के लिए हामी भर ली। दैट्स स्ट्रेंज। कोई स्ट्रेंज बात नहीं है, ये वहम है तुम्हारा। फिर तारिक में क्या बुराई थी कि मैं उन्हें रिजेक्ट करती? नज़र चुराकर कहती खोला उठ खड़ी हुई थी। बालों की पोनी खोलकर दोबारा बनाते हुए उसने खुद को मगन जाहिर किया था। शहरीन ने गहरी नज़र से उसे टटोला। बुराई तो खैर अकरमा शिराजी में भी कोई नहीं, बल्कि अगर दोनों की पर्सनैलिटीज़ को एक दूसरे से कंपेयर किया जाए तो मैं ईमानदारी से कहूँगी कि अकरमा तारिक भैया से 100% बेहतर हैं। फिर भी खोला, वो जैसे इस गुत्थी को अभी तक सुलझा नहीं सकी थी। सारी बातें अपनी जगह शहरी, मगर तुम भूल रही हो एक पॉइंट ऐसा है जो तारिक के हक में जाता है, और वो है मिजाज से आगही। तारिक और मैं बचपन से एक दूसरे को जानते हैं, इसलिए मुझे लगता है कि हम दोनों के बीच अंडरस्टैंडिंग और कंपेटिबिलिटी ज़्यादा बेहतर हो सकती है, जबकि अकरमा को मैं अभी तक समझ ही नहीं सकी। बहरहाल, अब इस मौजू को ख़त्म करो और मेरी जान बख्शो। मैं ज़रा जल्दी से चेंज कर लूँ, कहीं अकरमा पहुँचने वाले ही ना हो। बेयकीनी और फिक्रमंदी से अपनी जानिब मतवज्जा शहरीन को एक तरफ हटाते हुए वो कपड़े उठाकर ड्रेसिंग रूम की तरफ बढ़ने लगी थी कि शहरीन ने उसका बाजू पकड़ लिया। तो फिर अकरमा के जिक्र पर तुम्हारी आंखों में उदासी उतरती क्यों महसूस होती है? खोला की आंखों में आंखें डाले बड़ा वाज़ह सवाल कर डाला था शहरीन ने। खोला ने एक लम्हे के लिए खुद को बेबस महसूस किया, मगर अगले ही पल उसने जैसे खुद को कंपोज कर लिया था। मैंने कहा ना कि वहम है तुम्हारा, और वहम का इलाज कम अज़ कम इस दुनिया में तो मुमकिन नहीं। सो प्लीज़ लेट मी गो। नरमी से हाथ छुड़ाती वो मुस्कुराकर कहती आगे बढ़ गई थी। शहरीन इस बार उसे रोक ना सकी, और उधर खोला ने वॉशरूम का दरवाज़ा बंद करते ही गहरी सांस भरी थी। आज शहरीन ने उसे हैरान कर दिया था।
وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ وہ اتنی اچھی طرح سمجھتی ہے اسے، کہ نہ بتانے کے باوجود اس نے کس قدر صحیح قیافہ لگایا تھا۔ اکرما سے دستبردار ہونا واقعی اس کے لیے تکلیف دہ تھا، مگر وہ کیسے بتاتی اسے کہ اس امر پر وہ مجبور کر دی گئی تھی۔ اکرما کے خیالات سے آگہی نے اسے اس فیصلے کی طرف دھکیلا تھا۔ بالکل اتفاقیہ اس نے اس روز زوہا اور اکرما کے درمیان ہونے والی گفتگو سن لی تھی۔ دادی کے کمرے میں اپنا ہینڈ بیگ بھولنے کے باعث اسے اوپر آنا پڑا تھا۔ ابھی ان کے کمرے سے نکل ہی رہی تھی کہ ٹیرس پر کھڑے زوہا اور اکرما کی گفتگو کے درمیان لیے جانے والے اپنے نام نے اسے رکنے پر مجبور کر دیا تھا۔ عام حالات میں وہ اس غیر اخلاقی حرکت کے لیے کبھی تیار نہ ہوتی، مگر اس وقت معاملہ زندگی بھر کا تھا۔ اس کے قدم ٹھٹک گئے اور سماعتیں الرٹ ہو گئی تھیں۔ تم نے میری بات کا جواب نہیں دیا اکرما، بتاؤ نہ کہ تم نے خولا کے بارے میں کیا سوچا؟ زوہا نے اصرار بھرا سوال دہرایا تھا۔ میں کیا سوچوں زوہا، اس میں سوچنے والی کیا بات ہے؟ دادی کو تم سب کو اگر پسند ہے تو ٹھیک ہے، میں نے منع تو نہیں کیا۔ اکرما کا رسان بھرا انداز کسی بھی جذبے سے عاری تھا۔ تم نے ہاں بھی تو نہیں کی۔ زوہا کا سوال واضح اور برجستہ تھا۔ اکرما کی خاموشی خاصی معنی خیز تھی۔ خولا نے اپنی ہتھیلیاں بھیگتی محسوس کی تھیں۔ پتہ نہیں زوہا، بس اس معاملے میں مجھے خود سے کوئی جواب نہیں مل رہا۔ یہی وجہ ہے کہ میں نے سب کچھ دادی پر چھوڑ رکھا ہے، جو وہ کریں ٹھیک ہوگا۔ حیرت ہے اکرما، کیا واقعی تمہیں آج تک کوئی اچھا نہیں لگا؟ اس بار زوہا کے لہجے میں حیرت اور اشتیاق تھا۔ اکرما ہولے سے ہنس پڑا۔ خیر اب ایسی بھی کوئی بات نہیں، میں ایک نارمل انسان ہوں۔ اچھے چہرے، خوبصورت لوگ مجھے بھی اچھے لگتے ہیں۔ ہاں مگر تم یہ کہہ سکتی ہو کہ اب تک ایسا کسی کے لیے محسوس نہیں کیا کہ اسے لائف پارٹنر بنانے کو دل چاہے۔ خولا کے لیے بھی نہیں؟ اس کے کہنے پر ایک بار پھر ڈائریکٹ سوال ہوا تو ٹیرس کے دروازے کے قریب کھڑی خولا کو عجیب طرح کی توہین کا احساس ہوا۔ شاید نہیں، اس نے جھجک کر جواباً کہا تھا۔ خولا کے لیے اتنا سننا ہی کافی تھا۔ وہ وہاں سے چلی آئی تھی۔ گو کہ زوہا نے کچھ اور بھی پوچھا تھا، مگر اسے گویا مزید کچھ جاننے کی خواہش نہیں رہی تھی۔ شروع میں تو اسے بہت برا محسوس ہوا، پھر ٹھنڈے دل سے غور کرنے پر اس نے خود کو سمجھایا کہ یہ معاملہ دل کا ہے۔ جیسے اسے اکرما اچھا لگا ضروری نہیں کہ اسی طرح وہ بھی اسے اچھی لگے۔ جب اسے اپنی پسندیدگی پر اختیار نہیں ہے تو پھر اکرما کو بھی کوئی کس طرح خولا انصاری کو پسند کرنے کے لیے مجبور کر سکتا ہے؟ سو اس نے اپنا ذہن اور دھیان اکرما کی طرف سے ہٹانا شروع کر دیا تھا۔ وہ خود ایسے شخص کی زندگی کا حصہ بننا نہیں چاہتی تھی جس کے دل میں اس کے لیے کوئی خاص مقام ہی نہ ہو۔ چنانچہ انہی دنوں جب آغا جان نے طارق کے لیے اس کا رشتہ مانگا تو اس نے سوچ سمجھ کر اقرار کر لیا۔ اس فیصلے کا ایک مقصد اپنی نسوانی انا کو تسکین پہنچانا بھی تھا۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ اکرما یا اس کی دادی اس کے لیے انکار کریں، لہٰذا اس سے پہلے ہی اس نے بھابھی تک اپنا فیصلہ پہنچا دیا تھا۔ گو کہ سب کچھ بظاہر ٹھیک ہو گیا تھا، مگر کچھ تھا جو اندر ٹوٹا تھا اور اس تک شہرین کی نگاہ پہنچ گئی تھی۔ خولا کو بھرم کی دیواریں گرتی محسوس ہوئیں تو اپنے گرد بنایا خول کچھ اور مضبوط کرنے کے عزم کے ساتھ اس نے خود کو نئے سرے سے جوڑنا شروع کیا۔ لاکھ شہرین سے بچپن کی دوستی سہی، رازداری سہی، مگر مستقبل قریب میں بننے والی رشتہ داری نے اس کی زبان کو قفل لگا دیے تھے۔ دل کی بات زبان پر لانے کا وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ اپنی عزت نفس اسے دل سے زیادہ عزیز تھی۔ وہ باہر آئی تو شہرین کو گود میں ہاتھ رکھے کچھ سوچتا پایا۔ چہرے پر سنجیدگی اور کسی گہری سوچ کا عکس تھا۔ عموماً وہ ہمہ وقت ہنستی مسکراتی رہتی تھی، مگر آج غائب درجے کی سنجیدگی نے اسے گھیر رکھا تھا۔ خولا کو اس کی سنجیدگی سے وحشت ہونے لگی، جسے نظر انداز کرتے ہوئے اس نے جلدی جلدی بالوں میں برش چلایا اور شولڈر بیگ اٹھا کر کندھے پر ڈالتے ہوئے بلا ارادہ شہرین کی طرف نظر اٹھائی۔ وہ کچھ جانچتی ہوئی نظروں سے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ کم آن، اب اتنی خوفناک شکل بنا کر بھی مت دیکھو مجھے، اور پلیز اس بے یقینی سے باہر آؤ۔ میں نے کہا نا کہ مجھے کوئی ریگریٹ نہیں ہے، ہوتا ہے کبھی کبھی ایسا بھی۔ وہ اس کے پاس چلی آئی تھی، کارپیٹ پر بیٹھتے ہوئے اس کے گھٹنوں پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہنے لگی، جب زندگی ہمارے سامنے ایک راستہ بچھاتی ہے اور وہ ہمیں اپنی منزل کی جانب لے جاتا محسوس بھی ہوتا ہے، ہم اس پر قدم رکھنے ہی لگتے ہیں کہ اچانک قسمت ہمیں دوسرا راستہ دکھاتی ہے جو پہلے سے زیادہ آسان اور منزل سے قریب ہوتا ہے، تو ہم اس کو اختیار کر لیتے ہیں۔ میرے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا ہے، اس لیے پلیز سارے اوہام ذہن سے جھٹک کر مجھ پر ٹرسٹ کرو۔ جو تم نے محسوس کیا تھا وہ بھی سچ تھا، اور جو میں اب تم سے کہہ رہی ہوں اس میں بھی جھوٹ نہیں ہے۔ کچھ آیا سمجھ شریف میں؟ اس کے گھٹنوں پر زور ڈال کر اٹھتے ہوئے وہ اپنی بات کے اختتام پر خود اعتمادی سے مسکرائی تو شہرین بھی مسکرا دی۔ ہاں آ گیا سمجھ میں۔ سر ہلاتے ہوئے وہ بھی اٹھ کھڑی ہوئی
اور اس سے پہلے کہ وہ دونوں مزید کچھ کہتیں، ڈور بیل کی آواز نے اکرما کے آنے کی اطلاع دی۔ وہ دونوں ہی خاموشی سے کمرے سے باہر نکل آئیں۔ وہ کوئی 15 منٹ کے بعد زاویار کے پاس آئیں تو اسے کمرے میں تنہا پایا۔ مولا بخش چلا گیا۔ اس کے پاس آ کر بیٹھتے ہوئے انہوں نے سوال کیا، جی تم نے روپے دیے تھے اسے؟ جی بڑی مشکل سے لیے اس نے، میں جانتی تھی اسی لیے تمہارے ہاتھ سے دلوائے۔ بہت خوددار ہے وہ، مگر محسن ہے ہمارا، اس کے لیے اتنا تو کر ہی سکتی تھی میں۔ آسماں کا بس چلتا تو اس شخص کے سامنے دنیا کی ہر اس نعمت کا ڈھیر لگا دیتی جو ان کے اختیار میں تھی۔ زاویار کی جان بچا کر اس نے جو احسان ان پر کیا تھا وہ چکانے والا قطعی نہ تھا، مگر کم از کم اس کی مدد کر کے کچھ تو تسلی مل سکتی تھی انہیں۔ ہاں، زاویار نے گہری سانس بھری تھی۔ ٹھیک کہتی ہیں آپ، احسان کرنے والے کو فراموش نہیں کرنا چاہیے۔ مجھے خوشی ہے کہ آپ نے مولا بخش کے لیے اتنا سوچا۔ اس کے سنجیدہ چہرے پر مبہم سی مسکراہٹ ابھری تھی۔ یہ رقم صرف میری طرف سے نہیں، انصاری انکل کی طرف سے بھی تھی۔ انہوں نے اس کی بات کے جواب میں کہا تو وہ اچنبھے سے ان کی طرف دیکھنے لگا۔ تمہیں پہلے اس لیے نہیں بتایا کہ تم حجت کرتے، انہوں نے رسانیت سے کہا تو وہ بہت کچھ کہنے کی خواہش رکھتے ہوئے بھی چپ کر گیا۔ آسماں اس کے چہرے کے اتار چڑھاؤ سے اس کا معافی ضمیر پا گئی تھی۔ تمہیں برا لگا کیا؟ شاید، وہ جھلس کر بولا تھا۔ ان فیکٹ میں اپنی زندگی میں آغا جان کی مداخلت اب قطعاً برداشت نہیں کر سکتا اور نہ ہی ان سے کسی قسم کا کوئی تعلق رکھنا چاہتا ہوں۔ دو ٹوک لہجے میں تنفر اور آنکھوں میں غیظ و غضب کی چنگاریاں لیے وہ بولا۔ چند ثانیے کے لیے آسماں اس کا چہرہ تکتی رہ گئیں۔ مجھے اب ان کی ضرورت نہیں ہے اور نہ ہی میں کسی کا پابند ہوں۔ مگر یہ کیسے ممکن ہے بیٹا؟ وہ تمہارے دادا ہیں، تمہیں پالا ہے انہوں نے، تو اس پالنے کی کتنی قیمت وصول کریں گے وہ؟ میں نے یہ تو نہیں کہا، مگر یہ سچ ہے کہ وہ تم سے محبت کرتے ہیں۔ جب تم 3 سال کے تھے تو راوی میں ڈوبنے لگے تھے، انصاری انکل نے اپنی جان پر کھیل کر تمہیں بچایا تھا۔ صرف پالنے کا ہی نہیں، تمہاری جان بچانے کا، تمہاری خاطر جان جوکھم میں ڈالنے کا بھی احسان ہے ان کا۔ ابھی تم نے ہی تو کہا تھا نا کہ محسن کے احسان کو فراموش نہیں کرنا چاہیے۔ انصاری انکل تمہارے دادا ہی نہیں، محسن بھی ہیں تمہارے۔ آسماں نے نصیحت آمیز لہجے میں کہتے کہتے اس کے بچپن کا واقعہ دہرایا تو وہ نظر چرا گیا۔ گو کہ یہ بات اس نے بچپن میں بھی سن رکھی تھی، مگر جیسے حافظے کے کسی کونے میں جا چھپی تھی۔ ابھی آسماں نے یاد دلایا تو وہ لاجواب سا ہو گیا۔ مجھے نہیں پتا زوی کہ ان سے تمہارا کس بات پر اختلاف ہے اور تم انہیں چھوڑ کر میرے پاس کیوں چلے آئے۔ میں نے آج تک تم سے سوال نہیں کیا، نہ ہی آج کروں گی، مگر اتنا ضرور کہوں گی میرے بچے کہ تم اپنے دل کی کدورت نکال پھینکو۔ میں نے انہیں تمہارے لیے بچوں کی طرح روتا دیکھا ہے زوی۔ 2 دن پہلے ہونے والی ملاقات آسماں کے دماغ سے نکل نہیں سکی تھی جب انہوں نے انصاری صاحب کو زاویار کے لیے روتے دیکھا تھا۔ اب ان کے آنسو میرا دل نہیں پگھلا سکتے ماما۔ وہ وقت ان کی مٹھی سے ریت کی طرح پھسل چکا ہے۔ جو کچھ انہوں نے میرے ساتھ کیا وہی میں انہیں لوٹا رہا ہوں۔ انہوں نے مجھ سے میری خوشی چھینی تھی، اب میں انہیں ہر اس خوشی سے محروم رکھوں گا جو میرے توسط سے انہیں مل سکتی ہے۔ انہوں نے زاویار انصاری کو کھو دیا ہے۔ سوئی ریت میں کھو جائے تو شاید مل سکتی ہو، مگر زاویار انصاری کو کھو کر وہ دوبارہ کبھی نہیں پائیں گے، کبھی نہیں۔ زہر میں بجھی سوچیں اسے نفرت سے نیلا کیے دے رہی تھیں۔ تم اپنے دل کا میل دھو ڈالو زوی، آسماں اس کی سوچوں سے بے خبر محبت سے اصرار کر رہی تھی۔ دل کا ہر میل دھویا نہیں جا سکتا ماما۔ کبھی کبھی کسی کا وجود کسی کی وجہ سے کچھ ایسی غلاظت کی لپیٹ میں آ جاتا ہے کہ اسے 7 سمندروں کا پانی مل کر بھی نہیں دھو سکتا۔ میں بھی یہ میل صاف نہیں کر سکتا ماما، جس نے جسم کے بجائے روح کو متعفن کر دیا ہے۔ کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد اس نے مستحکم اور مضبوط لہجے میں کہہ کر بات ختم کی تو آسماں اسے حیرت سے دیکھتی رہ گئیں۔ وہ کیا کہہ گیا تھا وہ سمجھ نہیں سکی تھیں، بس الجھی نظروں سے اسے دیکھ رہی تھیں۔ اس کا ارادہ کمرے سے نکلنے کا تھا کہ اندر آتی شہرین کو دیکھ کر رک گیا۔ وہ اندر داخل ہو گئی تھی۔ ہیلو ایوری بڈی۔ کمرے کا ماحول خاصا بوجھل تھا۔ شہرین کی فریش مسکراہٹ اور تر و تازہ وجود کی آمد سے اس میں ایک خوشگواریت سی در آئی۔ آسماں زیر بحث موضوع کو فی الحال موقوف کرتے ہوئے اس کے استقبال کے لیے اٹھ کھڑی ہوئیں جو ان کے ایک بلاوے پر چلی آئی تھی۔ ہیلو بیٹا، کیا حال ہے تمہارا؟ آگے بڑھ کر اسے شانے سے لگاتے ہوئے انہوں نے لگاوٹ سے پوچھا تھا۔ شہرین نے کنکھیوں سے زاویار کی طرف دیکھا جو اس کی جانب ہی متوجہ تھا۔ میں تو ٹھیک ہوں، لگتا ہے دشمنوں کا فیوز اڑا ہوا ہے۔ بوکے ہاتھ میں لیے وہ اس تک چلی آئی تھی۔ زاویار کی آنکھوں میں درد شرمندگی اس سے چھپی نہ رہ سکی تھی۔ آسماں مسکرا کر زاویار کی طرف دیکھنے لگی۔ ارے نہیں، آج تو زوی خاصا بہتر محسوس کر رہا ہے۔ کیوں زوی؟
हाँ अच्छा हूँ, वो संजीदगी से कहता दोबारा बेड पर बैठ गया। वजह बताऊँ मामी? शहरीन ने चहक कर आसमां से पूछा और बोली, बकौल शायर, मेरे देखे से जो आती है मुंह पर रौनक। लोग समझते हैं बीमार का हाल अच्छा है। ये दरअसल मेरी आमद का असर है मामी, वरना ये हजरत अभी तक बिस्तर पर पड़े होते। बुके उसके हाथ में थमाते हुए वो आसमां से ही मुखातिब थी। बिलाशुबा आसमां हंस दी। थैंक्स, सावियर ने बुके साइड टेबल पर रखते हुए धीरे से कहा तो शहरीन कमर पर दोनों हाथ रखकर उसे घूरने लगी। हाउ मीन यू ज़वी, एक तो उस दिन मुझे नाराज़ किया और फिर सॉरी भी करना याद नहीं रहा तुम्हें। सच मैंने तो सोच लिया था कि आऊँगी ही नहीं। अगर मामी ने और ममा ने ना कहा होता ना तो शक्ल भी ना देखती तुम्हारी। अपनाहियत भरा गुस्सा ऊद आया था, वो लड़ने मरने पर तुल गई। अच्छा ही होता, कम अज़ कम सुकून तो रहता। बज़ाहिर बेजारी का मुजाहरा करता वो सामने दीवार पर लगे टीवी की स्क्रीन पर नज़र जमाकर बैठ गया था। कमीने हो तुम पूरे, इंतहाई घटिया इंसान हो। शहरीन ने आओ देखा न ताओ और करारा हाथ रसीद किया उसे। अरे अरे रिलैक्स शहरी, क्या कर रही हो? आसमां ने दूसरी धप लगाने से पहले उसका हाथ पकड़ लिया। मजाक कर रहा है ये तो। सुबह से 3 बार पूछ चुका है तुम्हारा, अभी भी तुम ना आती तो फ़ोन करने ही लगा था तुम्हें, उन्होंने कहा तो शहरीन ने मुश्तबा नज़रों से उसे देखा, जिसका चेहरा इस बात का तासुर दे रहा था मगर आंखों में नफ़ी थी। सवी, मामी सच कह रही हैं। मुझे क्या पता, तुमसे कह रही हैं, तुम जानो। बाएं हाथ में रिमोट कंट्रोलर लिए उसने अब अपनी सारी तवज्जो टीवी की जानिब मरकूज़ कर ली थी। अंदाज ऐसा था कि वो उसे एक और धप रसीद करती धम से उसके साथ ही बेड पर बैठ गई थी। इधर दो रिमोट कंट्रोलर, मेरा फेवरेट ड्रामा आ रहा है, आज लास्ट एपिसोड है, सॉरी आई कांट मिस इट। उसने मज़े से रिमोट कंट्रोल उसके हाथ से छीन लिया था। उसे अपनी जून में वापस आता देखकर ज़ावियर ने दिल को हल्का महसूस किया, ताहम चिढ़कर बोला, तुम्हें ड्रामे देखने की क्या ज़रूरत है? तुम तो खुद ड्रामा क्वीन हो। मेरी फिक्र छोड़ो, खुद को देखो, पूरे 36 घंटे की फिल्म हो तुम। तू बतू जवाब आया था। आसमां उन्हें लड़ता देखकर मुस्कुराती बाहर निकल गई। आखिर इन फजूल ड्रामों में है क्या सिवाय रोने धोने के या फिर ख़ानदानी साजिशों के और सास नंदों के झगड़ों के? अरे यही तो काम की चीज़ है डियर। इतना तो हमारी अम्मियाँ हमें ससुराल में रहने और शोहर को काबू करने की गुर नहीं सिखा पाती जिस कदर ये ड्रामे हमारी रहनुमाई करते हैं। तुम भी देख लो, काम आएंगे। पैर पसार कर बैठते हुए वो मज़े से बोली थी। ज़ावियर ने कोफ्त से सर नफ़ी में हिलाया। यू आर इम्पॉसिबल। आई नो आई एम, उधर भी जवाब तैयार था।